अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, आज हम माशाल्लाह से एक बार फिर HB गोट एंड कैटल फार्म आए हैं, जहाँ पे ये माशाल्लाह से प्यारा ऊँट आ चुका है, जिसका हमने जिक्र किया था अपने पिछले प्रोग्राम में कि यहाँ पे ऊँट भी आने वाला है। तो आप देखें माशाल्लाह से ये हमारा प्यारा ऊँट भी आ चुका है, जो कि कुर्बानी की होगी इंशाअल्लाह इसकी। और आज हम अपना प्रोग्राम ऊँट पे करेंगे और आपको बताएंगे कि ऊँट की भी कुर्बानी इस्लाम में जायज़ है, और इसके बारे में मुकम्मल आपको आगाही और मुकम्मल मालूमात हमारे इमाम साहब इंशाअल्लाह ताला देंगे। इमाम साहब, माशाल्लाह से ये ऊँट की कुर्बानी भी इस्लाम में हमारे जायज़ है और बहुत अच्छी समझी जाती है, तो इसके बारे में आप ज़रा थोड़ा सी आगाही दें, हमारे नाज़रीन को बताएं ज़रा ऊँट के बारे में। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम नाज़रीन किराम, सबसे आपको खुशामदीद कहते हैं। एक बार फिर अल्हम्दुलिल्लाह ईमान टीवी पाकिस्तान की जानिब से हम अहमद रज़ा भाई HB कैटल फार्म पर हाज़िर हुए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अब ये माशाल्लाह देखें कितना खूबसूरत, नायाब और कद आवर ऊँट, अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी फरबा और उम्दा ऊँट है। अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारे अहमद भाई के साहबज़ादे हैं, माशाल्लाह लेकर आए हैं। शरई एतबार से जानवरों की जो ना 3 किस्में हैं। उलमा फरमाते हैं गाय, ऊँट और बकरा। इसके अंदर इनके नर मादा, खस्सी, गैर खस्सी सब इसके अंदर शामिल हैं। तो ऊँट की कुर्बानी भी शरई एतबार से बिल्कुल जायज़ है। बल्कि अगर मैं कहूँ ना, कुरान करीम से एक छोटा सा मुख्तसर सा वाक़या आपके सामने ज़िक्र करता हूँ, जनाब हज़रत सालेह अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम का, कि कुरान करीम में अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, व इला समूद अख़ाहुम सालिहा क़ाल या कौम अब्दुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन गैरुहु क़द जाअतकुम बय्यिनतुम मिन रब्बिकुम हाज़िही नाक़तुल्लाहि लकुम आयतन फ़ज़रूहा तअकुल फ़ी अर्दिल्लाहि व ला तमस्सूहा बिस्सूइन फ़यअख़ुज़कुम अज़ाबुन अलीम। तर्जमा कंजुल ईमान कि जब हमने समूद की तरफ उनके हम बिरादर भाई सालेह को भेजा, तो जब उनको उन्होंने अल्लाह तबारक व तआला की वहदानियत की दावत दी कि मेरी कौम तुम बुतों की इबादत छोड़कर उस एक रब की इबादत करो, उस वाहिद रब क़हार की इबादत करो, वही इबादत के लायक है, वही इबादत के काबिल है। तो फिर उन तमाम कौम के जो सरदार थे, उनमें से एक सरदार जिनके बारे में कहा जाता है जुंदा उसका नाम, तो उसने कहा कि हे हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम, अगर आप वाकई उस रब के नबी हैं, उसके सच्चे बंदे हैं, तो एक पहाड़ की तरफ उसने इशारा किया। उसने कहा अगर इस पहाड़ से आप एक ऊँट नमूदार कर कर दिखा दें तो हम आप पर ईमान लेकर आ जाएंगे। तो हज़रत सालेह अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अल्लाह की बारगाह में उनके ईमान के एतबार से दुआ की कि मालिक, ये तेरे बंदे अब ईमान लेकर आ जाएंगे अगर तू इस पहाड़ से ऊँटनी को या ऊँट को नमूदार कर दे। आप फरमाते हैं आपने ये दुआ कहने ही थे कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की कुदरत जोश में आती है और पहाड़ से उसी कलर का एक ऊँटनी कहा जाता है वो जो नमूदार होती है, और आते के साथ ही अपने कद आवर के बराबर वो बच्चा जन्म देती है। और फिर सालेह अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि देख लो, जो जिस मोजिज़े का तुमने मुझसे तकाजा किया था, अल्लाह तबारक व तआला उस मोजिज़े को पूरा करके दिखाया। जिस सरदार ने कहा था, जुंदा के बारे में कहा जाता है, वो अपने हम समेत साथियों के हज़रत सालेह अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर ईमान लेकर आ जाते हैं, और बाकी कौम के जितने सरदार हैं वो मुकर जाते हैं, इनकार कर देते हैं। फिर सालेह अलैहिस्सलाम फरमाते हैं लोगों याद रखो, अगर तो तुम इस मोजिज़े से तो मुकर गए हो, लेकिन ये अल्लाह की निशानी है। ये ऊँटनी अल्लाह तबारक व तआला की नाका है, ये उसकी ऊँटनी है। कुरान फरमाता है हाज़िही नाक़तुल्लाह, ये अल्लाह की ऊँटनी है। अब इस ऊँटनी के बारे में कहा जाता है कि इसको तुमने मारना नहीं है, इसको कत्ल नहीं करना है, इसको हकाना नहीं है, इसको तंग नहीं करना है, और ये जो जहाँ चाहे ज़मीन के अंदर खाए पिए, इसको तुमने कोई नुकसान नहीं पहुँचाना है। अच्छा, उस ऊँटनी के बारे में कहा जाता है उसकी जो खुसूसियात, उस ऊँटनी के भी कुछ आप ये कह सकते हैं अल्लाह ने जो उसको सिफत यानी कि औसाफ बयान फरमाए थे, वो ये थे कि जब वो ऊँटनी पानी पीती थी तो कौम समूद के लिए जो है ना सारा पानी कम पड़ जाता था। यानी कि एक दिन उन्होंने ऊँटनी के लिए पानी मुकर्रर किया हुआ था और एक दिन अपने कबीले वालों के लिए, तो जिस दिन ऊँटनी की बारी होती सारा कबीले का पानी पी जाती। लेकिन अच्छा, उसकी जब ये ऊँटनी मोजिज़े की ऊँटनी थी, तो जिस दिन जब उसकी बारी होती, जब सारा पानी पी जाती, तो अगर उसका दूध दोया जाता तो जितना पानी पीती थी उतना अल्लाह तबारक व तआला वो अपने करम नवाजी से उतना दूध उसको इनायत फरमाते। यानी कि जितना पानी वो पीती थी अल्लाह ऐसा मोजज़ा अता फरमाता था, इतना धोया जाता तो ऊँट के उस ऊँटनी से दूध जो है ना वो नमूदार हुआ करता था। लेकिन हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने फरमा दिया था कि इसको नुकसान नहीं पहुँचाना है। लेकिन कहा जाता है उसी कौम की एक औरत के बारे में, वो बड़ी हसीन और जमील थी, उसकी बड़ी हसीन और जमील और बच्चियाँ भी मौजूद थी, तो उसने 2 बंदों को कि जब जिस दिन ऊँटने की बारी होती तो कौम समूद के कबीले का कोई जानवर भी पानी नहीं पीता, तो ये दुश्वारी की वजह से 2 ऐसे बंदों को काम देगा, अगर तुम इस ऊँटनी को ज़िबा कर दो तो मेरी जिस बेटी से चाहो तुम निकाह कर लेना।
انہوں نے بچیوں کی شادی کی لالچ میں اونٹنی کو ایک بیابان صحرا جنگل کے اندر لے جا کر اس کی ٹانگیں یعنی اس کی کوچیں کاٹ دیں. اور جب یہ ہوا تو حضرت صالح علیہ السلام نے فرمایا میں نے تمہیں کہا تھا کہ یہ اونٹنی اللہ کی نشانی ہے, اب اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب کے لیے تیار ہو جاؤ, لہذا ایک دن ایسا ہوگا تمہارے چہرے زرد ہوں گے, پھر تمہارے چہرے سرخ ہوں گے, پھر تمہارے چہرے سیاہ ہو جائیں گے. کہا جاتا ہے بدھ والے دن انہوں نے اونٹنی کو قتل کیا تھا, اتوار والے دن ایسی خطرناک ہولناک تفسیروں کے اندر آتا ہے آواز آتی ہے کہ ان کے دل اس آواز کو سن کر پھٹ جاتے ہیں اور سارے کے سارے لوگ ہلاک ہو جاتے ہیں. پھر اسی کے ساتھ ساتھ علماء فرماتے ہیں پھر جب سب ہلاک ہو جاتے ہیں اس سے قبل ہی یعنی کہ اللہ کے عذاب کے نازل ہونے سے قبل حضرت صالح علیہ السلام وہاں سے کوچ کر جاتے ہیں, یعنی مکہ معظمہ کے لیے روانہ ہو جاتے ہیں. لیکن جب آپ واپس آتے ہیں تو ان کی لاشوں پر کھڑے ہو کر کہتے ہیں کہ میری قوم میں تو تمہارا خیر خواہ تھا لیکن تمہیں خیر خواہ پسند نہیں ہے, تم نے عذاب کو اپنے لیے خود ہی دعوت دی تھی. تو لہذا یہ اونٹنی جو الحمدللہ آج ہم سنت ابراہیمی کرتے ہیں تو یہ آپ دیکھیں یہ حضرت صالح علیہ السلام کے زمانے مبارک سے اس سے قبل بھی ہو سکتا ہے, لیکن ہمیں قرآنی واقعہ جو ملتا ہے تو یہ اونٹنی وہاں سے یہ اونٹ کی نسل سلسلہ در سلسلہ چلتی آ رہی ہے. اور ہماری شریعت مطہرہ میں بھی جو حلال جانور ہیں ان میں سے اونٹ بھی ہے اور اس کی بھی قربانی کی جاتی ہے. اور اچھا آپ کو ایک بات یہ بھی بتاتا چلوں, ہم دیگر جتنے بھی جانور ہیں ان کو ذبح کرتے ہیں اور اونٹ کو نہر کیا جاتا ہے. یہ بات ذہن نشین رکھیے. جی ہاں بالکل, اکثر جو ہے نا ہمارے کچھ اناڑی بھائی وہ اونٹ کو بھی ذبح کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں. ایسا نہیں ہے, شریعت مطہرہ کے اندر اونٹ کو جو ہے نا وہ نہر کیا جائے اور اس کا بھی طریقہ ہوتا ہے. ورنہ آپ دیکھیں سوشل میڈیا پہ دیکھ سکتے ہیں پھر انسان کرنے کچھ جا رہا ہوتا ہے وہ ہاسپٹلوں کی جانب رواں ہو جاتا ہے. تو اللہ کریم ہماری بھائی کی قربانی کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو تقوی کا نور, اور قرآن کریم نے اس کا مقصد بیان فرمایا. قربانی کا مقصد کیا ہے, یہ اللہ کی نشانیاں ہیں اور ان کا مقصد کیا ہے, فَإِنَّهَا مِن تَقْوَى الْقُلُوبِ, اللہ کی نشانیوں سے اللہ دلوں کا تقوی عنایت فرماتا ہے. اور انشاءاللہ قربانیاں ان کے لیے اور جو اللہ کی توفیق سے کر رہے ہیں ان کے لیے کل بروز قیامت پل صراط پر سواری کا کام دیں گی. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں خوش دلی کے ساتھ طالب ثواب ہو کر قربانی جیسے فریضے کو ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم. آپ یہ بتائیں اونٹ کو یا مطلب جو عمر مطلب قربانی کے حساب سے اونٹ کی کتنی عمر ہونی چاہیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. قربانی کے اعتبار سے شرعی طور پر جو اونٹ کی جو عمر ہے 5 سال. جی ہاں بالکل, اونٹ کی عمر 5 سال ہونی چاہیے. 5 سال سے اگر ایک دن بھی کم ہو تو علماء فرماتے ہیں اس کی قربانی نہیں ہوگی. 5 سال اگر آپ کو کوئی کہتا ہے ہاں بھائی بالکل 5 سال کی اس کی عمر ہے, ہمارے یہاں آپ یہ کہہ سکتے ہیں بیپاری اعتبار سے تاجروں کے انداز میں 2 دانت, جسے ہمارے یہاں کہا جاتا ہے کہ گائے 2 دانت ہو جائے, بکرا 2 دانت ہو جائے تو قربانی کے لائق ہو جاتا ہے. تو اسی طریقے سے اونٹ کے لحاظ سے بھی جب 5 سال کی اپنی عمر تک پہنچ جاتا ہے تو وہ بھی 2 دانت وغیرہ کا سلسلہ اس کا ہو جاتا ہے. یا پھر اگر آپ دیکھتے ہیں کہ جب 2 دانت کا نہیں ہے تو علماء نے فرمایا جب اللہ کی راہ میں پیسہ دے ہی رہے ہیں تو شکوک اور شبہات سے پاک قربانی کو دیا جائے. ایسے جانور کا انتخاب اگرچہ تھوڑے پیسے زیادہ ہو جائیں لیکن آپ قربانی کے اعتبار سے بالکل اعتماد میں رہیں کہ یہ شرعی طور پر قربانی میرے لیے شریعت نے جائز قرار دی ہے. ٹھیک. اچھا ایک اور سوال پوچھنا چاہوں گا, یہ اونٹ کا جو ہمارے قربانی میں طریقہ کار ہوتا ہے ذبح کرنے کا, یہ کیا طریقہ کار ہے, اس کو کس طرح ذبح کرتے ہیں, کیا نہر کیا جاتا ہے, اس کو کیا آپ بتائیں آپ ذرا. جی بالکل, ہم نے ابھی اس سے قبل ویڈیو میں بھی یہ بتایا تھا اور ابھی بتا دیں کہ اونٹ کو جو ہے نا نہر کیا جاتا ہے. جی ہاں ناظرین بالکل یہ بات ذہن میں نشین رکھی. اونٹ کو بس اوقات جو ہے نا وہ کھمبے سے لٹکا کر اس پر تلواریں چلائی جا رہی ہوتی ہیں یا اس کو مثال کے طور پر ذبح کا فعل اس کے ساتھ کیا جا رہا ہوتا ہے. نہیں بالکل, بلکہ بس اوقات تو اتنے سخت آلے ہوتے ہیں کہ ان کی گردنوں کو الگ کر دیا جاتا ہے. اس کو بھی علماء نے جو ہے نا مکروہ قرار دیا ہے. جانور میں گائے وغیرہ کے اندر بھی پورا اس کے دھڑ سے جدا کر دینا. اونٹ کا طریقہ یہ ہوتا ہے, وہ جو آپ جانتے ہوں گے جو ماہرین ہیں جو اس کی فیلڈ سے وابستہ ہیں, دیگر لوگ بھی جو اچھے طریقے سے تجربہ رکھتے ہیں معاملات وغیرہ, باقاعدہ اس کا پہلے ایک پیر باندھا جاتا ہے کہ کہیں اگر اچھلے کودے معاملات وغیرہ ہے تو کہیں ایسا نہ ہو کہ سر پر یا, کیونکہ اس طرح کی ویڈیوز بھی ہم بس اوقات سوشل میڈیا پہ دیکھتے ہیں کہ نہر کے چکر میں کر وہ نہر ہی رہے تھے لیکن بس اوقات وہ ایسا سر پہ پڑا کہ بس اوقات وہ اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے. تو لہٰذا اس کے لیے آپ جو نا علماء سے یا جو صحیح ماہر جو قصاب ہیں جو دینی علم بھی رکھتے ہیں. جی ہاں بالکل, دیکھیں یہ بات ذہن نشین رکھیے گا, انسان اپنے فیلڈ میں ماہر تو ہوتا ہے لیکن دیکھیں فیلڈ کی مہارت الگ ہے اور دین کا علم ایک الگ چیز ہے. آپ بولیں تجربے کے لحاظ سے یہ کر لوں گا لیکن اگر علم نہیں ہوگا تو مثال کے طور پر آپ لاکھوں نمازیں کیوں نہ ادا کر رہے ہوں لیکن مثال کے اندر اگر نماز کے آپ نے سیکھی نہیں ہے باقاعدہ تو پھر کہیں ایسا نہ ہو وہ نماز آپ کی قبول ہی نہیں ہو رہی ہو, کل بروز قیامت اس کی ایک نماز کا ثواب نہ دیا جائے. تو لہذا سیکھیں, اس کے بعد جو نا یہ طریقہ کار اختیار کریں کہ اونٹ کو نہر کیا جاتا ہے. ٹھیک. تو ناظرین کرام دیکھا ماشاءاللہ سے امام صاحب نے آپ کو بہت اچھی باتیں بتائیں, پورے طریقہ کار بتائے قربانی کے حساب سے, اونٹ کی قربانی کے حساب سے.
अच्छा नाज़रीन अब ये माशाल्लाह से HB कैटल फार्म के जो है ना ऑनर के मतलब माशाल्लाह साहबजादे हैं, तो इनसे कुछ मालूमात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। सलाम। आपका नाम क्या है बेटे? हसन रज़ा। अच्छा हसन भाई, आप माशाल्लाह से ये इतने प्यारे प्यारे जानवर लाते हैं, तो आपको खुशी होती है? आपके पापा माशाल्लाह से बहुत अच्छी कुर्बानी करते हैं, मतलब बहुत अच्छे जानवर लाते हैं। जी जी होती है। तो आप ये बताएं आपके लिए कुर्बानी का क्या तरीक़ाकार होता है, मतलब पहले दिन क्या काटते हैं आप? पहले दिन बकरे और एक ये छोटा ये बछड़ा ये काट। तो नाज़रीन पहले दिन ये लोग मतलब ये बकरे का कुर्बानी करते हैं, फिर दूसरे दिन बछड़े वगैरह की, गाय की, और ये ऊँट की कब करते हैं? ऊँट की तीसरे दिन। अच्छा ऊँट के तीसरे दिन होती है। तो इंशाल्लाह ताला हमारी दुआ है कि आपकी कुर्बानी को अपनी बारगाह रहमत में कबूल मंजूर फरमाए, और इंशाल्लाह ताला फिर हम आते रहेंगे आपके प्रोग्राम करने। तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका, इमाम साहब का बहुत बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह ताला आपसे ये मुलाकात होती रहेगी। तो नाज़रीन अब ये हमारा प्रोग्राम था ऊँट के ऊपर, अब हम आपसे इजाज़त चाहते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। या नबी सब करम तुम्हारा, या नबी सब करम तुम्हारा, ये जवारे नियारे हुए जब से मंगते तुम्हारे हुए, कोई मुँह न लगाता था अपने